दैट इज द फोर्थ वैल्यू। अब आइए नंबर चार। ये कहने को तो नंबर चार है, हकीकत में ये पहले के साथ ही शुरू हो जाता है, और वो क्या है? पैसिव रेजिस्टेंस। इसकी क्या मानी है? रेजिस्टेंस तो होगी, खड़े रहो, डटे रहो, पीछे मत हटो, लेकिन कोई जवाबी कार्रवाई मत करो। उसकी वजह मैं आपको बता दूंगा क्यों। इट्स वेरी लॉजिकल। देखिए, पहली बात तो ये नोट कीजिए कि माशरे के अंदर कॉन्फ्लिक्ट पैदा करने वाले कौन होते हैं? ये रेवोल्यूशनरीज। वरना लोग आराम से बैठे हुए थे, उमरा उमरा थे, गोरबा थे, ये अपनी किस्मत पे राजी हैं, वो अपने यहां ऐश कर रहे हैं, गुलाम अपना काम कर रहा है बेचारा, उसका पता है कि मेरी किस्मत यही है। इसीलिए मार्क्स ने कहा था, मजहब अवाम का अफ्यून है। मेरी किस्मत यही थी, मुझे अल्लाह ने यही बना दिया है। साबिर है, शाकिर है, इंकलाब के लिए तो नहीं उठते हो, बगावत तो नहीं करते। तो ये तो बिल्कुल है, जैसे कि तालाब जो है उसके अंदर कहीं कोई लहरें नहीं है, बड़ा सुकून के साथ है तालाब। आपने एक पत्थर मारा, दिस इज रॉन्ग, ये गलत, ये निजाम गलत है, ये एक्सप्लॉइटेटिव है, इसके साली निजाम नहीं है, ये रिप्रेसिव है, इस्तिब्दादी निजाम है, ये डिस्क्रिमिनेटिव है, ये इम्तियाजात कायम कर रहा है इंसानों के अंदर, ये गलत है। किसने पत्थर मारा? आपने मारा ना। अब पत्थर जाएगा तो फिर कुछ लहरें उठेंगी कि नहीं? तो माशरे में जो लहरें उठती हैं वो एक नेचुरल रिएक्शन है इनकलाबी दावत का। अलबत्ता इसकी स्टेजेस होती हैं, दो स्टेजेस बड़ी हैं। पहली स्टेज में कोशिश ये होती है कि जो शख्स दाईये इनकलाब बनकर सामने आया है उसकी कैरेक्टर एसेसिनेशन करो, शख्सियत उसको किसी तरीके से मजरूह करो और उसकी हिम्मत को तोड़ दो, उसकी विल जो है ब्रेक कर दो। लिहाजा सारी प्रोसिक्यूशन जो है, तशद्दुद जो है, वो दाई की जात पर होगा और वर्बल होगा, पागल है, दिमाग खराब हो गया है, ये क्या है, हमारा निजाम ठीक ठाक है, सदियों से चला आ रहा था, हमारे आबाओ अजदाद से चला आ रहा है, ये कहता गलत है, इसका दिमाग खराब हो गया है, शायद आसेब का साया हो गया है, कोई जिन आ गया है इस पर, दिमाग खराब हो गया है। तो सप्रेस द विल, उनके कुव्वत इरादे को किल कर दिया। अगर दाई बैठ जाएगा, हिम्मत जवाब दे जाएगी, तो किसी और को कुछ कहने की जरूरत ही नहीं, दरख्त की जड़ कटी तो सारा दरख्त खुद ही खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर वो दाई खड़ा रह गया, करेक्टिव एसोसिएशन को बर्दाश्त कर गया, जवाबन उसने ये नहीं कहा तुम पागल हो, मैं नहीं पागल हूं, मारा दिमाग खराब है, मेरा नहीं खराब है, कोई जवाब नहीं, पैसिव रेजिस्टेंस है ये, इसमें जवाब कोई नहीं। और उन्होंने देखा कि ये तो दावत जो है आगे बढ़ रही है, पीपल आर रैलिंग राउंड हिम, लोग जमा हो रहे, तो फिर फिजिकल प्रोसिक्यूशन शुरू होती है, उन्हें मारो, उन्हें भूखा रखो, उन्हें जेलों में ठूसो, इन्हें कत्ल करो, फायरिंग स्क्वेड्स के सामने खड़े करके इनको सैकड़ों की तादाद में मारो। अब यहां भी जरूरत है कि टेक ऑल प्रोसिक्यूशन विदाउट एनी रिटेलिएशन। क्यों? ये क्यों बहुत अहम है। मैं जो कुछ बोल रहा हूं, मुझे बार बार याद आ रहा है डॉक्टर रॉजर्स, वो बड़ा एक्साइटेड फील करता था जब मैं ये बयान कर रहा था। जरूरत क्या है? शुरू में इंकलाबी या इंकलाब के दाई थोड़े से होते हैं, अगर वो भी वायलेंट हो जाए तो उस सिस्टम को हक हासिल होगा कि इन्हें क्रैश करके खत्म कर दिया जाए फौरन। लेकिन अगर वो कुछ नहीं कर रहे, कोई जवाबी कार्रवाई नहीं, तो ठीक है, टॉर्चर करेंगे, प्रोसिक्यूट करेंगे, लेकिन इस तरह नहीं कि खत्म कर दें।
इसको मैं कहता हूं टू बाय टाइम, वक्त हासिल करना जो है, मोहलत मोहलत अमल, ताकि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपनी दावत पहुंचा सके, हमारा ऑर्गेनाइजेशनल बेस ज्यादा से ज्यादा ब्रॉड हो जाए, ताकत होगी तो फिर सिस्टम को डायरेक्ट कंफ्रंटेशन करेंगे उसके साथ, ताकत ही नहीं तो कैसे करेंगे। लेकिन ताकत हासिल करने के लिए वी हैव टू बाय टाइम, हमें वक्त चाहिए, मोहलत चाहिए। लिहाजा टेक ऑल प्रोसिक्यूशन विदाउट एनी रिटेलिएशन, नो रेजिंग ऑफ हैंड्स इवन इन सेल्फ डिफेंस, अपने तहफ्फुज़ के लिए भी हाथ मत उठाओ। और इसका जो एक नहायत अहम नतीजा निकलता है, अब वो क्या है, देखिए माशरे में चौधरी लोग भी हैं, सरदार भी हैं, सरमायेदार भी हैं, आवाम भी तो है ना, वो चौधरी वो सरदार वो ताल्लुकेदार वो जागीरदार वो तो समझ रहे कि ये हमारे खिलाफ इंकलाब है, आवाम तो नहीं समझ रहे, लेकिन उनमें हिम्मत नहीं होती खड़े होने की, वो दम्ब होते हैं, बोल नहीं सकते, इसी को हम कहते हैं साइलेंट मेजॉरिटी, मेजॉरिटी साइलेंट होती है, लेकिन वो अंधे पहरे तो नहीं होते ना, गूंगे तो है, अंधे पहरे तो नहीं, वो देख रहे क्या हो रहा है, क्यों मारा जा रहा है इन्हें, क्यों कत्ल किया गया, क्यों इनके घर जो है वो बारूद से उड़ा दिए गए, क्यों इनके पूरी पूरी फैमिली को जो है कोलू के अंदर पिलवा दिया गया, भाई व्हाट्स द क्राइम, उन्होंने चोरी की है, डाका डाला, व्हाट, नथिंग, दे बिलीव इन दिस आइडियोलॉजी एंड दैट्स ऑल, दे वांट टू पुट एन एंड टू एक्सप्लॉयटेशन डिस्क्रिमिनेशन एंड सप्रेशन। अब इसका क्या नतीजा निकलेगा, अंदर ही अंदर आवाम की हमदर्दियां इन इनकलाबियों के साथ हो जाएगी, अगर वो भी जवाबी कार्रवाई करें तो फिर तो कोई बात नहीं, ठीक है, दो तरफा मामला है, उन्होंने हमारा इसलिए भी बात लिया, बात खत्म हो गई, ये तो कुछ नहीं कर रहे, ये तो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहे, न जबान से न हाथ से, तो हमदर्दियां जो है आवाम की, साइलेंट मेजोरिटी की, चाहे उनके अंदर हिम्मत नहीं है कि वो खड़े होकर कह सके कि गलत काम कर रहे हो तुम, क्यों मार रहे हो उनको, क्यों तकलीफें दे रहे हैं उनको, क्यों कत्ल कर रहे हैं उनको, नहीं, दे डोंट हैव द करेज, बट विद इन देयर ओन हार्ट वो महसूस करते हैं कि वाकई जुल्म हो रहा है, इससे अंदर ही अंदर हमदर्दियां इनकलाबियों के साथ हैं। अब मुझे वो मिसरा याद आ रहा है, जो दिलों को फतह कर ले वही फाते है जमाना, जिन्होंने दिलों को फतह कर लिया फिर आखिर कहा फाते जमाना वही होंगे। ये चौथा जो है, अब ये मैंने आपसे कहा था ये गिनती में तो चौथा है, पहला दूसरा तीसरा चौथा, लेकिन शुरू तो पहले से हो गया, पहले दिन से हो गया। इसके बाद पांचवा जो स्टेप है वो है एक्टिव रेजिस्टेंस, कम इन द फील्ड एंड चैलेंज द सिस्टम, कंफ्रंट इट, शिफ्टिंग फ्रॉम द फोर्थ टू द फिफ्थ। ये इंतहाई नाजुक फैसले का वक्त है, कयादत की जहानत का सबूत यही होगा, अगर अभी तैयारी पूरी नहीं है और आपने इकदाम कर दिया तो आप खत्म हो जाएंगे। दूसरी तरफ यह भी है, तैयारी पूरी है और मौका भी है और आपने मौका खो दिया तो भी यू हैव मिस्ड द बस, गया मौका, इट गोज बोथ वेज, अगर आपने मौका गवा दिया तब भी आप नाकाम, और अगर आपने कबल इस वक्त इस्तेमाल कर दिया तब भी आप नाकाम। तो स्विचिंग ओवर फ्रॉम द पैसिव टू द एक्टिव रेजिस्टेंस इज द मोस्ट क्रूशियल डिसीजन टू बी टेकन बाय द लीडरशिप ऑफ द पार्टी। जब यह महसूस हो कि अब हमारी तादाद काफी है, काफी का मतलब मुख्तलिफ होगा, तो एक मुल्क छोटा सा है, एक करोड़ की आबादी है, तो शायद 50,000 आदमी भी ऐसे तैयार हो जाए तो काफी हो जाएंगे, एक की 15 करोड़ की आबादी है तो 3-4 लाख आदमी तो हो,
तो तादाद काफी कह रहा हूं मैं, कोई फिक्स नहीं है ये। नंबर दो ये कि अब इनके अंदर डिसिप्लिन की पूरी पाबंदी हो गई है, लिसनिंग एंड ओबेइंग। इन्हें हुक्म दिया जाएगा तो मूव करेंगे, और जब कहा जाएगा रुक जाओ तो रुक जाएंगे। ये नहीं कि या तो चलते ही नहीं, चलते हैं तो रुकते ही नहीं, अपनी मर्जी से चल पड़े। जैसे हुआ था मालाकंड में जो तहरीके शरीयत चली थी मुल्ला सूफी मोहम्मद साहब की, उन्होंने हुक्म नहीं दिया था, गोलियां शुरू हो गई, उनका कोई हुक्म नहीं था। फिर वो जाकर जो मोर्चे बना लिए थे उनके फॉलोअर्स ने पहाड़ों के ऊपर, जा जाके कह रहे हैं खुदा के लिए उतरो मत करो ये, उनका मौलवी बिक गया ये। तो ये जमात नहीं थी, डिसिप्लिन नहीं था, मॉब था जो जज्बाती अपील के ऊपर आगे आ गया था। जब तक ऑर्गेनाइजेशन डिसिप्लिन जिसमें डूबे न हो। नंबर तीन, ये तैयार है हर चीज सेक्रीफाइस करने के लिए, इंक्लूडिंग देयर लाइफ, दे आर वेरी। ये चार शर्तें पूरी हो जाए, तादाद काफी हो, डिसिप्लिन हो और कमिटमेंट हो कि अपनी हर शय कुर्बान करने को तैयार, तीन शर्तें पूरी हो जाए, देन द मूवमेंट विल स्विच ओवर फ्रॉम पैसिव रेजिस्टेंस टू एक्टिव रेजिस्टेंस। एक्टिव रेजिस्टेंस का मतलब क्या है वो भी समझ लीजिए, और वो भी मैं बाहर से मिसालें दूंगा, कहीं अभी हुजूर की शख्सियत से कोई मिसाल नहीं दे रहा हूं। खाका आप बिल्कुल सेक्युलर टर्म्स के अंदर अपने जहन में जमा लें, फिर उसके रंग भरेंगे हम, लेकिन दावा मेरा यह है एवरीथिंग सोर्स इज द सीरा ऑफ द प्रॉफिट। मेरे पास कोई और जरिया नहीं। एक दफा जद्दे में मुझे एक साहब ने किताब दी, दी मैकेनिक्स ऑफ रेवोल्यूशन, इस कदर खुश हुआ मैं कि मुझे मेरे मौजूद की किताब कुछ भी नहीं था उसमें, मैकेनिक्स ऑफ रेवोल्यूशन तो मुझे मिला है सीरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक्टिव रेजिस्टेंस क्या है? आप निजाम की किसी दुखती रग को छेड़ें, आप बराह रास्त अभी कोई चैलेंज नहीं किया है, कोई अल्टीमेटम नहीं दिया, बस छोड़ा देखा है ना। मिसाल के तौर पर गांधी ने पहला काम क्या किया था? नॉन वायलेंट नॉन कोऑपरेशन, हम तशद्दुद नहीं करेंगे, मारधाड़ नहीं करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, लेकिन हम इंग्लैंड के मिलों का बना हुआ कपड़ा इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम तो अपना चरखा चलाएंगे, काटेंगे उसके ऊपर सूत। चरखे को उन्होंने अपना कौमी निशान करार दे दिया। सर दो और तो कीजिए, 20वीं सदी में एक कौम और उसकी एक जमात चरखे को अपना निशान करार दे रही, चरखा काटेंगे, सूत जो है वो बुनेंगे, फिर उससे खद्दर बुनेंगे, वो पहनेंगे, हम तुम्हारा कपड़ा नहीं पहनेंगे। अब बताइए वो कानून हो सकता है कि जरूर तुम अंग्रेजी कपड़ा पढ़ो पहनो? और क्या उन्होंने किसी और को कोई नुकसान पहुंचाया? किसी की जान और माल को नुकसान नहीं, लेकिन खलबली मच गई, मैनचेस्टर की मिलें बंद होने लगी, इतनी बड़ी मार्केट इंडिया जहां खपत होती थी कपड़े की, लट्ठा चला आ रहा है, गर्म कपड़ा चला आ रहा है, मलमल चली आ रही है, वो सब पहन रहे हैं बड़े ऐश के साथ, और अब वो खादी है, खादी चल रही है, हम नहीं खरीदेंगे। ये पहला स्टेप था एक्टिव रेजिस्टेंस का, कि अंग्रेजों को पता चल गया कि है अब कुछ होने वाला है। सेकेंड स्टेप, नॉन वायलेंट सिविल डिसओबीडियंस, कोई तशद्दुद नहीं करेंगे, कोई तोड़फोड़ नहीं करेंगे, कोई मारधाड़ नहीं करेंगे, लेकिन कानून तोड़ेंगे। और कानून भी कैसा, बड़ा ही मासूम कानून। परमात्मा का समंदर है, परमात्मा ने उसमें नमक पैदा कर दिया है, हम परमात्मा के समंदर से, परमात्मा के पानी से नमक निकालने जा रहे हैं, हमने तो किसी को कुछ नहीं कहा, लेकिन इसका मतलब क्या है? उस पर एक्साइज ड्यूटी थी, इट मीन्स यू हैव थ्रेटन्ड द टैक्सेशन पॉलिसी ऑफ ब्रिटिश इंडिया। आपने बरतानवी हुकूमत की टैक्स की पॉलिसी को चैलेंज कर दिया, अब लाठियां पड़ी,
सर फटे, बड़े बड़े लीडरों के सर फटे, बड़े पैमाने पर जेलें जो है भरी गई। ये एक्टिव रेजिस्टेंस थी कि जो की है गांधी ने। इस एक्टिव रेजिस्टेंस के बाद फिर मरहला छठा और आखिरी आ जाता है, दैट इज द डायरेक्ट क्लैश, तसादुम, निजाम और उसके मुहाफिजों के साथ आपका तसादुम, फिजिकल तसादुम। क्योंकि जब आपने एक्टिव शुरू कर दी है रेजिस्टेंस, और गोया कि आपने डायरेक्टली चैलेंज कर दिया पूरे सिस्टम को, नाउ द सिस्टम विल कम ओवर यू विद द फुल स्ट्रेंथ, कुचल दो इन्हें, मार दो इनको, खत्म कर दो, एंड नाउ इट विल बी द टेस्ट। अगर आपने तैयारी ठीक की थी, तरबियत सही की थी, तंजीम सही की थी, और सही वक्त पर यह फैसला किया था, आप कामयाब हो जाएंगे। अगर आपने तैयारी के बगैर ही इकदाम कर दिया था, अभी ना आपके पास तादाद उतनी मौजूद थी, ना अभी उनकी तरबियत थी, ना वो लिसन एंड ओबे के आदि थे, और आपने जो है पंगा ले लिया, तो जाहिर बात है कि उसका नतीजा ये होगा कि आप नाकाम हो जाएंगे। इस फाइनल स्टेप के आने के बाद कोई दरमियानी बात नहीं है, या तख्त या तख्ता। आइदर द रेवोल्यूशनरीज विल बी एलिमिनेटेड, एक्सटर्मिनेटेड, खत्म हो गया, और द सिस्टम विल चेंज। ये जो तसादुम है, ये मैं बाद में अर्ज करूंगा कि ये कई शक्लों में हो सकता है। तसादुम होगा वो पूरा फिजिकल, उसकी शक्लें क्या क्या हो सकती हैं वो मैं बाद में बयान करूंगा, लेकिन ये आखिरी स्टेज है तसादुम। अल्लामा इकबाल ने, मैंने अब तक जो कुछ कहा है उसको अगर एक शेरी अंदाज में आप समझना चाहें, थोड़ी सी फारसी है, और मैं जब भी ये शेर सुनाता हूं तो ये कहे बगैर नहीं रह सकती, कुछ अंदाजा नहीं है ये अल्लाह का बंदा इकबाल नाम का जो गुजरा है, हमारे यहां दफन है लाहौर में, ये कभी कभी किस रूहानी मकाम पर होता था। अल्लाह से हम अपना मुकालमा बयान कर रहा है, गुफ्तंद जहाने मां आया बच्चोमी साजद, अल्लाह ने मुझसे कहा है इकबाल, मैंने तुम्हें अपनी जिस दुनिया में भेजा है वो तुम्हारे साथ साजगार है, तुम्हें पसंद है, गुफ्तंद के नमी साजद, मैंने कहा नहीं मुझे पसंद है, यहां जुल्म है, यहां गम गरीब पिस रहा है, यहां मजदूर के रगों के खून की सुर्खी से शराब कशीद करके सरमायादार पीता है। क्या इकबाल के अशआर है, ख्वाजा अल खूने रगे मजदूर साजब लाने नाम, ये शराब जो बैठकर पी रहे होते हैं, ये सरमायादार और कारखानेदार, ये शराब लाल परी, ये मजदूर के खून के अंदर उसके रगों में से कशीद की हुई शराब, खाजाज खूने रगे मजदूर साजत लाले दाम, अब जफाए दे खुदाया किसने दहकाना खराब, और जो जागीरदार हैं बड़े जमींदार हैं उनके जुल्म सितम से दहकान की खेती खराब है, दहकान की खेती से उसके बच्चे को दाना नहीं मिल रहा, वो भूखा। इनकलाब इनकलाब इनकलाब, बड़ी अजीब नजम है इकबाल की, इनकलाब का नारा। तो इकबाल ने कहा गुफ्तम के नमी साजन, गुफ्तम जहाने मां आया मैं तुम्हें साजन, अल्लाह ने मुझसे पूछा है इकबाल मेरी दुनिया जिसमें मैंने तुम्हें भेजा है तुम्हें पसंद है, गुफ्तम के नमी साजन, मैंने कहा नहीं पसंद नहीं है, गुफ्तम के बरहम जन, फरमाया कि अच्छा तोड़ दो फोड़ दो, बरहम बरहम कर दो, तो कैसे कर दो, अब दो मिसरों के अंदर है, पहले चार मराहिल और फिर दो मराहिल, पहले मिसरे में चार मरहले हैं, बानशय दरवेशी दरसाज दमादम जंग दमादम जंग दमादम जंग, पहले दरवेशी की रविश इख्तियार करो और काम करते रहो करते रहो करते, दावत है तबलीग है, कोई पागल कह रहा है
कोई गाली दे रहा है आप उसे दुआ दे रहे हैं, ये दरवेशी है कि नहीं? बुद्ध मत के भिक्षु बने हुए हैं, नारा जा रहा तो जवाब नहीं दे रहे। बादश है दरवेशी, दरसा तो दबा दो जंग, क्यों पुख्ता शरी खुदरा बरसल्तनत जम जंग। जब तैयार हो जाओ, वो जो मैंने कहा तीन लेवल्स, तादाद भी काफी है, ट्रेनिंग भी सही हो चुकी है, डिसिप्लिन के भी पाबंद है और हर शय कुर्बान करने को तैयार, चार चीजें मैंने चार की तीन कर दी थी, चार ही चीजें। अब अपने आपको टकरा दो सल्तनत जंग के साथ, ये टकराओ, इसके बगैर इंकलाब नहीं आता, बात से इंकलाब नहीं आता, टकराव में जाने जाएंगी खून देना पड़ेगा, इसके बगैर इंकलाब नहीं आता, ठंडे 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 इंकलाब नहीं आता, मोटी बात सुनती है। मैंने कई मरतबा शुरू में दोहराया कि छह या सात मराहिल हैं, ये छह मराहिल हैं जो मैंने गिनवा दिए, ये किसी मुल्क के किसी टेरिटरी के अंदर इंकलाब की तकमील के मराहिल, इंकलाबी नजरिया, उसकी इशात, उसको कबूल करने वालों की तंजीम, उनकी तरबियत, पैसिव रेजिस्टेंस, एक्टिव रेजिस्टेंस, तसादुम, और तसादुम के नतीजे में या तक एक सातवीं स्टेज भी है, ट्रू रेवोल्यूशन, जो वाकई इंकलाब हो, ऐसे ना आप इंकलाब कह दें उसे, ये उसका लिटमस टेस्ट है, केमिस्ट्री जिन्होंने पढ़ी हो जानते हैं, रेड लिटमस ब्लू लिटमस पेपर, वो क्या है? इंकलाब कभी भी अपनी जुग्राफियाई या कौमी या मुल्की या हुकूमती सरहदों के अंदर महदूद नहीं रहता, क्योंकि इंकलाब की बुनियाद क्या है? इंकलाबी नजरिया, नजरियों को बॉर्डर क्रॉस करने में देर नहीं लगती, उसे कोई पासपोर्ट नहीं चाहिए, उसको कोई वीजा नहीं चाहिए, नजरिया जोरदार है, कवि है, मजबूत है, मुदल्लल है, मुबरहन है, तो इट विल पोजेस द पीपल। इंकलाब लाजमन एक्सपोर्ट होता है, वो अपनी हदूद में नहीं रह सकता, ये टेस्ट है कि यह इंकलाब था कि नहीं, इसकी मैं मिसाल बाद में दूंगा आपको। लिहाजा इसे आप तस्दीरुल इंकलाब भी कह सकते हैं, अरबी में तस्दीर कहते हैं एक्सपोर्ट करना, और एक्सपोर्टिंग की रेवोल्यूशन भी कह सकते हैं अंग्रेजी में। ये सातवीं स्टेज है, ये है स्केलेटन ऑफ द रेवोल्यूशनरी प्रोसेस विच आई हैव डिराइव्ड अल्हम्दुलिल्लाह फ्रॉम द लाइफ एंड द सीरा ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब आइए इसमें रंग भरे। इनकलाबी नजरिया इस्लाम का क्या है, मोहम्मद का क्या है? एक लफ्ज तौहीद, लेकिन मैं वैसे ही तौहीद का लफ्ज कहता तो आप कहते बस एक अल्लाह को मानना, किसी को शरीक ना मानना, कब्रों को सजदा ना करना, बस और क्या आएगा? तौहीद, इकबाल कहता है जिंदा कुव्वत थी जमाने में ये तौहीद कभी, और अब क्या है? फकत एक मसला इल्म कलाम, तौहीद से बहसें शुरू हो गई, वहदतुल वजूद है, वहदतुल शहूद है, तौहीद वजूदी है कि नहीं है, कुफ्र है कि हक है, जातु सिफात क्या है, हैं सिफात जात हक, हक से जुदा या आयन जात, उम्मत मरहूम की है किस अकीदे में निजात, ये बहसें हो रही, या रसूल अल्लाह कहना शिर्क हो गया कि नहीं हो गया, ये सब क्या है? जो कभी इनकलाबी नजरिया था वो आज एक मजहबी बहसो नज़ा का मौजू बनकर रह गया। अब इसके इनकलाबी जो हैं, जो नतीजे हैं, जो मैंने कहा था कि पहला कष्ट यह है कि वो एग्जिस्टिंग सिस्टम को की जड़ों के ऊपर गिरे। सबसे पहली बात, कोई इंसान हाकिम नहीं है, न कोई कौम हाकिम है, ला हाकिम इल्लल्लाह, इनल हुक्म इल्ला लिल्लाह, सरवरी जेबा फकत उस जात बेहमता को है, हुक्मरा है एक वही बाकी मुताने आदरी, निगेशन ऑफ ह्यूमन सॉवरेंटी, कोई ह्यूमन सॉवरेंटी मुमकिन नहीं है, न किसी इंडिविजुअल की, बादशाह की शक्ल में,
نہ کسی قوم کی دوسری قوم پر جیسے انگریز ہم پر حکمران ہو گیا تھا، اور نہ ہی عوام کی ساورنٹی، شرک ہے، بدترین شرک ہے پاپولر ساورنٹی، ساورنٹی بلانگس ٹو ہم، شارع صرف وہ ہے یا اس کے نمائندے کی حیثیت سے رسول ہے، شارع شریعت بنانے والا وہ ہے، قانون ساز وہ ہے، اس سے بعد کوئی انقلابی نعرہ ہوگا؟ نو ساورنٹی، نو ہیومن ساورنٹی واٹس ایور، سیاسی نظام کی جڑوں پر پڑ گیا کہ نہیں؟ نمبر دو، کوئی شخص کسی شے کا مالک نہیں ہے، نہ انفرادی طور پر نہ قومی طور پر، نگیشن، کمیونزم کی بھی نگیشن، کیپیٹلزم کی بھی نگیشن، مالک صرف وہ ہے، نہ ہوں معافی سماواتے ہو معافی اللہ، حاکمیت اس کی، خلافت تمہارے لیے، مالکیت اس کی، امانت تمہارے لیے، یہ امانت کا روز آدس نباست، در حقیقت مالک ہر شے خداست، میں اپنے جسم کا بھی مالک نہیں ہوں، میرا جسم بھی اللہ کا ہے، انا للہ اب اللہ کے، یہ ہاتھ میرے پاس اللہ کی امانت ہے، یہ دماغ میرے پاس اللہ کی امانت ہے، یہ آنکھیں میرے پاس اللہ کی امانت ہے، کوئی گھر دے دیا ہے تو اللہ کی امانت ہے، اولاد دی ہے تو اللہ کی امانت ہے، ملکیت کامہ، کامہ ملکیت ہوتی جو چاہے ہم کریں، حضرت شعیب کی قوم نے کہا تھا کہ اے شعیب، کیا تمہاری نماز اور تمہارے جو دین ہے وہ ہمیں روکنا چاہتا؟ اللہ پڑا ماں میں ساؤسی ام والنا، ہمارے مال ہیں جو چاہے کرے، تم کہتے ہو نہیں، تم کہتے ہو سود پر بندو، ہمارا مال ہے ہم دیں گے، وہ لینا چاہتا ہے، میں نے کوئی زبردستی تو نہیں کہا کہ تم آگے مجھ سے سود پر پیسہ لو، ہمارا مال ہے، یہ ہے کیپیٹلزم، آپ مالک سمجھ رہے ہیں اپنے آپ کو، امین سمجھیں گے تو آپ اپنا ہاتھ بھی وہی استعمال کریں گے جہاں اللہ کی اجازت ہے، آپ اپنے پاؤں سے اسی راستے پر چلنا چاہیں گے جو اللہ چاہتا ہے کہ چلیں، آپ کا مال وہی خرچ ہوگا جہاں اللہ چاہتا ہے کہ آپ خرچ کریں۔ نمبر تین، سماجی سطح پر بنیادی طور پر، پیدائشی طور پر تمام انسان برابر ہیں، کوئی اونچا نہیں کوئی نیچا نہیں، جو میں نے ایچ جی ویلس کی آپ کو دی گواہی کہ واس تو کہے گئے، بہت کہے گئے، لیکن یہ کہ واقعہ یہ ہے کہ تاریخ انسانی میں پہلی بار اس پر معاشرہ قائم کیا ہے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی اونچا نہیں کوئی نیچا نہیں، اونچ نیچ ہوگی ایکوائرڈ کریکٹرز کی بنیاد پر، جو چیزیں آپ نے حاصل کی زندگی میں، آپ نے علم حاصل کیا اب آپ اونچے ہوں گے، آپ کی عزت کی جائے گی، آپ نے تقویٰ کی روش اختیار کی، روحانی مقام حاصل کیا، اب آپ کی عزت کی جائے گی، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ باعزت وہ ہے جو سب سے بڑھ کر متقی ہے، پیدائشی تو شودر ہو، براہمن ہو، کالے ہو، گورے ہو، مرد ہو، عورت ہو، کوئی فرق نہیں، برابر، مرد اور عورت کے درمیان بھی فرق ہے، وہ انتظامی فرق ہے، جیسے ایک محکمے میں ایک انچارج ہے اور ایک باہر کھڑا ہوا ہے چپراسی، ایز ہیومن بینگز دے آر ایکول، لیکن منصب کے اعتبار سے اس کا منصب اونچا ہے اس کا نیچا، یہ انتظامی معاملہ ہے، جیسا کہ نظر آ جاتا ہے کچھ یہ مساوات سی ہمارے پٹھانوں کے معاشرے میں نظر آتی، ایک سا لباس پہنتے، بڑا سا بڑا آدمی زمیندار ہو وہ لباس اسی قسم کا ہوگا اس کا، اور یہ کہ کھانا ساتھ بیٹھ کر کھائیں گے، ملازم بھی ہوں وہ بھی، یہ عرب میں نے سنا ہے کہ ویسے بواب ہے دروازے پر جو کھڑا ہوا ہے، باب پر بواب سواق ہے جو کار چلا رہا ہے، لیکن دوپہر میں جب لنچ ٹائم آئے گا تو منسٹر صاحب اور اس کا بواب اور اس کا سواق ایک میز پر بیٹھ کر کھانا کھائے، ایز ہیومن بینگ دے آر ایکول، اسی طرح مرد جو ہے وہ قوام ہے، الرجال قوامون علی النساء ایز ہیڈ آف دی انسٹیٹیوشن آف فیملی، لیکن یہ نہیں ہے کہ مرد افضل ہے اور عورت گھٹیا ہے، ہو سکتا ہے عورت اپنے اخلاق اور کردار کے اعتبار سے
करोड़ों मर्दों से ऊपर चली जाए। कितने मर्द होंगे जो हजरत मरियम, हजरत खदीजा, हजरत आसिया, हजरत आयशा, हजरत फातिमा, उनको देखेंगे उनके मकाम को ऐसा जैसे आसमान को देखते हैं आप। तो ये तीन हैं वो देशे जो अकीदा तौहीद के नतीजे पर एग्जिस्टिंग सिस्टम ऑफ पॉलिटिको सोशो इकोनॉमिक निजाम उसके ऊपर गिरते हैं। हाकमियत मुतलका अल्लाह के लिए, मिल्कियत मुतलका अल्लाह के लिए, और कामिल मुसावात इंसानी। अब इसकी तबलीग हुजूर ने की, गलियों में फिर रहे हैं, या अय्युहन नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ऐ लोगों कहो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। इसमें अभी आपने अपनी रिसालत का जिक्र शामिल नहीं किया, ये भी एक अजीब है नुक्ता जो आज मैं आपको बता दूंगा। एम्फेसिस किस पर है? तौहीद पर। कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, कहो तुम अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और तुम कामयाब हो जाओगे। तो पहला हमने रंग भर दिया कि ये है दर हकीकत हुजूर का इंकलाबी नजरिया तौहीद। फिर इसको आपने फैलाया है जो जराए उस वक्त थे, पर्सन टू पर्सन, पीपी कॉल्स, घरों पर जाकर, या खाना दो वक्त जो है दो मरतबा बुलाया तमाम बनू हाशिम को, अपने खानदान वालों को खाना खिलाया, बात पेश करने की कोशिश की, लोगों ने सुनी नहीं, शोर मचा दिया। दूसरी मरतबा सुन लिया लेकिन वो जैसे सांप सूं गया हो, सबके सब खामोश बैठे रहे सिवाय हजरत अली खड़े हुए, वो पहले से अपने थे, वो पहले ईमानदार चुके थे, और उन्होंने कहा अगर अगरचे मेरी टांगें पतली हैं, अगर अगरचे मैं सबसे कम छोटा हूं, और अगरचे मेरी आंखें भी दुखती हैं, ये आंखों में चश्म बचपन से था उन्हें, जिसे हम आजकल कुकरे कहते हैं, तो लेकिन मैं आपका साथ दूंगा, और सारा मजमा जो है खिलखिलाकर हंस पड़ा, ये चले हैं इंकलाब लाने के लिए और ये उनके साथी हैं। बड़े सो बड़े छोटे मियां सुबहान अल्लाह। लेकिन ये जब आपको हुक्म आया फसका बीमार तो मत कोहे सफा पर खड़े होकर भी नारा लगाया, हज काज के मेलों में जाकर दावत दी, हज के इस्तेमाल जो तरीका भी मुमकिन था, लाउड स्पीकर नहीं था, कोई टेलीविजन नहीं था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं थे, प्रिंट मीडिया नहीं थे, कोई छापाखाना नहीं था, न किताबें न रिसाले, वो तो राय नहीं थे, लेकिन जो भी जरिया था उसको आपने एम्प्लॉय किया। नंबर दो, जिन्होंने माना उन्हें मुनज्जम करना है। अब इस तंजीम की सबसे पहली बुनियाद क्या थी? जब मान लिया कि आप अल्लाह के नबी हैं, आप जो कुछ कह रहे हैं वो अल्लाह की बात है, आपकी नहीं है, आपकी अकबर वही आई है, तो फिर उससे सरताबी कैसे मुमकिन है? क्या नबी के बात से भी इख्तराफ किया जा सकता? इससे ज्यादा मजबूत जमात का आप तसव्वुर नहीं कर सकते। देखिए तो मैं एक बात कह रहा हूं, कहीं आप मुझे मिसकोट ना कर दें, फतवे लग जाएंगे। आज की दुनिया में भी आपको मिसाल मिलेगी कि सच्ची नबूवत तो जितनी बड़ी बुनियाद है तंजीम की, वह झूठी नबूवत भी बहुत बड़ी बुनियाद है। गुलाम अहमद कादियानी की झूठी नबूवत पर भी जो जमात चल रही है, जरा आप उसका अंदाजा कीजिए कहां से कहां पहुंच गई झूठी नबूवत। मुझे लतीफा भी याद आ रहा है कि एक शख्स ने दरवेशी का बहरूप भरा, ज्यादा अब लोग आने लगे, उसके पास नजराने पेश करने लगे। कुछ दिनों के बाद उसे ख्याल आया, ये मैंने झूठ मूठ की दरवेशी इख्तियार की हुई है, तब ये कुछ मिल रहा है, अगर सचमुच की कर लू तो क्या होगा? फिर वो सचमुच का दरवेश बन गया। तो ये झूठी नबूवत। देखिए जिसने गुलाम अहमद कादियानी को नबी नहीं माना, लाहौरी तबका, वो मुंतशिर हो गया, खत्म हो गया, नबी की बात से इख्तलाफ कर नहीं सकते आप। वो मजबूत तरीन जमात जो दुनिया में हो सकती है वो किसी नबूवत के दावे की बुनियाद पर, तो वो सच्ची नबूवत और आखिरी नबूवत मोहम्मद रसूलुल्लाह की, उसकी बुनियाद पर जो जमात बनी, जो उस बच्चे ने जो आयत पढ़ी थी मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू, ये जमात क्या थी? अल्लाह के रसूल मोहम्मद
اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ تھے یہ جماعت تھی. حضور کو کسی نے الیکٹ نہیں کیا تھا جماعت کا صدر، وہ نبی ہونے کی حیثیت سے، دائی ہونے کی حیثیت سے خود بہت امیر تھے. ان کے ساتھ ہی ان کا کہنا سنتے ہیں مانتے ہیں، سمانا و اطعنا، ہم نے سنا اور مانا. البتہ حضور نے آئندہ کے لیے ایک مثال قائم کرنے کے لیے، میں ابھی جب وہ نعت سن رہا تھا اس میں ایک مصرع آیا تھا، بہت دور تک ہدایت دینے کے لیے تشریف لائے. میں چونکا، یہ میری گفتگو کی موضوع سے متعلق ہے. حضور کے بعد نبی تو کوئی آئے گا نہیں. آئندہ اگر اسی انقلابی جن کو جوہد کا مسلمانوں نے آغاز کیا تو اس کی جماعت کیسے بنے گی؟ یہ ریئل پرابلم تھا کہ نہیں؟ لہذا آپ نے بیعت کا سلسلہ شروع کر دیا، آؤ مجھ سے بیعت کرو. حضرت عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اور یہ بخاری اور مسلم دونوں کی روایت ہے، اس سے زیادہ صحیح حدیث ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں سند کے درجے میں. بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، علی السمع و طاعت، آپ کا ہر حکم سنیں گے اور مانیں گے، فی العسر و الیسر، تنگی اور سختی میں بھی آسانی میں بھی، بل منشدے بل مکر رہے، طبیعت کی آمادگی کی صورت میں بھی اور طبیعت پر جبر کرنا پڑا تب بھی، والا اثرت علینا، اور چاہے آپ دوسروں کو ہم پر ترجیح دے دیں، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آپ نے نو وارد نوجوان کو ہم پر امیر بنا دیا، ہم آپ کے پرانے خدمت گار، آپ کے ساتھی، آپ کے جانسار، ہم پر اس نوجوان کو کیوں امیر بنا دیا؟ اٹس یور پریروگیٹو، آپ کا اختیار ہوگا جو چاہے کرے. اللہ رضا الامر اہلھا، اور جس کو بھی آپ بنا دیں گے امیر اس سے جھگڑیں گے نہیں. والا نقول بالحق انما كنا لا نخاف في الله لومه لائم، ہاں البتہ جہاں بھی ہوں گے ہماری جو رائے ہوگی، ہمارا ہمارے نزدیک جو بات حق ہوگی وہ ضرور کہہ دیں گے. اس لیے زبانیں بند نہیں کریں گے کہ لوگ کہیں لو جی انہوں نے کیا کہہ دیا، بے وقوفی کی بات کر رہے ہیں. بے وقوفی کی ہو کچھ بھی میری رائے ہے، میں کہہ رہا ہوں زبان نہیں بند کروں گا، میں کہوں گا اپنی رائے اگر کہ فیصلہ امیر کا ہوگا. یہ ہے آرگنائزیشن کی دوسری بنیاد، اور میرے نزدیک سوچ لیجئے آپ ہی جس طرح، کیا حضور کو اس کی ضرورت تھی؟ کیا آپ پر ایمان کافی نہیں تھا کہ آپ کی ہر بات ماننی ہے؟ غبار سلام رسول اللہ علیہ وسلم، بسم اللہ، ہم نے کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر اسی لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے. اور اس کا بڑا پیارا واقعہ آ گیا تھا غزوہ بدر سے پہلے، جب حضور نے ایک مجلس مشاورت منعقد کی تھی کہ ایک قافلہ آ رہا ہے مال غنیمت سے لدا پھدا، محافظ صرف 40 یا 50، ایک لشکر آ رہا ہے جنوب سے مسلح پیل کانٹے سے، اور اللہ نے وعدہ کیا کہ ایک پر ضرور فتح عطا کر دے گا، بتاؤ کدھر چلے. کچھ ہم جیسے کمزور لوگ بھی موجود تھے، ان کا حضور تھے قافلے کی طرف چلے، تھوڑے سے آدمی ہیں آسانی سے قابو پا لیں گے، مال بہت ہاتھ میں آ جائے گا اور ہتھیار بھی لیں گے، ہمارے پاس ہتھیار بھی نہیں. اس وقت حضور کہہ رہے ہیں مجھے مشورہ دو، مجھے مشورہ دو. خیر پہلے مہاجرین نے تقریریں کی، بہترین تقریریں کی، آپ ہم سے کیا پوچھتے، جو آپ کا حکم ہے ہم حاضر ہیں، اگر آپ سمندر میں اپنی سواری ڈال دیں گے ہم بھی ڈال دیں گے آپ کے بیچ، آپ برکل غمات تک پہنچ جائیں گے ہم بھی اپنی اونٹنیاں دگنی کر دیں گے پہنچیں گے. پھر بھی حضور کہہ رہے ہیں مجھے مشورہ دو. اب سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو خیال آ گیا، او یہ روح سکون ہماری طرف ہے. وجہ کیا ہے کہ بیعت عقبہ ثانیہ میں طے یہ ہوا تھا کہ اگر قریش آپ کا پیچھا کرتے ہوئے مدینے پر حملہ آور ہوئے تو ہم آپ کی حفاظت کریں گے جیسے کہ اپنے اہل و عیال کی کرتے ہیں. ابھی قریش نے مدینے پہ حملہ کیا نہیں، حضور خود باہر نکل کر کنفرنٹیشن کا آغاز کر چکے ہیں، لہذا انصار پابند نہیں ہے اس معاہدے کی روح سے. اس لیے بار بار اب وہ کھڑے ہوئے، کانک تانینا یا رسول اللہ،
اے اللہ کے رسول، معلوم ہوتا ہے آپ کا روح سفر ہماری جانب ہے. اب دیکھیے کس قدر گمدہ جملہ کا، فإن آمنا بك وصدقناك. بھول جائیے کیا ہوا تھا وہ بیعت ابی ثانیہ میں معاہدہ، ہم آپ پر ایمان لا چکے، ہم نے آپ کی تصدیق کی، ہم نے آپ کو اللہ کا نبی اور رسول مانا ہے. وی ہیو نو آپشن، آپ بسم اللہ کریں جو آپ کا ارادہ ہو، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمارے ذریعے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کرے گا. تو حضور کو کوئی ضرورت نہیں تھی کسی بیعت ویعت کی، وہ تو رسول تھے، نبی تھے، اس حیثیت سے متعلق تھے. لیکن یہ آپ نے بیعت کیوں لی ہے؟ یہ آئندہ کے لیے، کہ جماعتیں بنانے کے لیے کوئی انگریزوں سے، کوئی روسیوں سے، کوئی جرمنوں سے، کوئی طریقے جو ہے مستعار نہ لیتا پھرے مسلمان، بلکہ جماعت بنانے کے لیے وہ بنیاد اختیار کرے جو میں چھوڑ کر جا رہا ہوں. اب نمبر چار، پیسو ریزسٹنس. میں نے آپ سے عرض کیا تھا ابتدا ہوتی ہے داعی کی کریکٹر اسیسینیشن، ٹو کل ہز ول، قوت ارادی کو ختم کر دیا. تین سال تک سارا حملہ حضور پر ہوا ہے، اور ہے بھی زبانی، کوئی دسترازی نہیں، پاگل ہو گئے، مجنو ہو گئے. ہم انہیں کہتے تھے مت جایا کرو غار حرا میں، کہیں کہ جنہ رات کو نہ کرو، وہاں کوئی نہ کوئی آصف آ گیا نا، آصف سوار ہو گیا، کوئی جن آ گیا، کوئی شاعر ہو گئے، یہ تو شاعر بن گئے، مشہور ہو گئے. دیٹ واز دی کیریکٹر اسیسینیشن آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تھری لانگ ایئرس. اور اس سے یہ نہ سمجھیے کہ حضور کو رنج نہیں ہوتا تھا، قرآن کی گواہی ہے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. اے نبی، ہمیں معلوم ہے آپ کا سینہ بھیجتا ہے، جو باتیں یہ کہہ رہے ہیں صدمہ ہوتا ہے، آپ کو اپنے سینے میں گھٹن محسوس ہوتی ہے. یہی ہے جو مجھے الصادق الامین کہا کرتے تھے، آج یہ مجھے جھوٹا کہہ رہے ہیں، ساحر کذاب، مجھ پر جھوٹ کا الزام لگا رہے ہیں، مجھ پر دھوکے کا الزام لگا رہے ہیں کہ کسی سے ڈکٹیشن لے کر آ کر ہم پر دھوس سے بتایا کہ یہ پناہ کی وہی آ گئی مجھ پر. صدمہ ہوتا تھا، لیکن حکم کیا تھا؟ وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا. صبر کرو اے محمد اس پر جو یہ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور قطع تعلق کر لو لیکن خوبصورتی کے ساتھ. آپ لوگ اپنا موڑ لیجیے، ان کو چھوڑیے، کسی اور سے بات کیجیے، لیکن علیحدگی لٹھ مار کر نہ ہو. ہو سکتا ہے آج وہ بات نہیں سن رہا، کل سننے کو آمادہ ہو جائے، لٹھ مار کر نہیں. وَاحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا، علیحدگی اختیار کرو خوبصورتی کے ساتھ. تین سال کے بعد جب انہیں محسوس ہوا کہ یہ تو کھڑے ہوئے ہیں چٹان کی طرح، اور دو باتیں بہت خطرناک ہو گئی ہیں، ایک تو ہماری نوجوان نسل ان کے گرجا جمع ہو رہی ہے، یہ عثمان بنو امیہ کا چراغ، یہ مصعب بن عمیر، یہ سعد بن ابی وقاص، یہ لوگ، اور اس سے بھی بڑھ کر خطرناک، یہ تو ایسے جیسے کہ بارود کا کہیں پر کوئی سٹور ہو اور وہاں پر چنگاری جا رہی ہو. ہمارے غلام ان کے قریب آ گئے، جمع ہو گئے، ابھی کہیں کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے ہم سے اپنے بدلے چکانے شروع کیے، ہم نے کیا کیا ظلم ان پر کیے ہیں. لہذا اب شروع ہوئی پرسیکیوشن، فزیکل پرسیکیوشن، مارو انہیں، سزائیں دو، اگر اونچے گھرانوں کے بیٹے گھروں میں بند کر دو، ان کو زنجیروں میں جکڑ کر رکھو، بھوکا رکھو، کھانے کو کچھ مت دو، وہ غلام ہے تو مارو، پیٹو، گلیوں میں گھسیٹو. حضرت سمیہ اور حضرت یاسر شہید کر دیے گئے، بدترین ٹارچر کیا ہے ابو جہل نے، بدترین اور شرمناک ترین ٹارچر. حضرت سمیہ کو برہنہ کیا ہے، سامنے بیٹے کو، جوان بیٹے کو، عمار ابن یاسر کو ستون سے باندھا ہوا، ان کے سامنے برہنہ کیا، اور پھر جب ہرگز نہیں مانی حضرت سمیہ، نے کہا ایک دفعہ کہہ دو کہ تمہارا معبود بھی سچا ہے، میں چھوڑ دوں گا تمہیں، تھک گیا تھا مار مار کے، انہوں نے تھوک دیا منہ پر، پھر اس نے برچھا مارا شرمگاہ کے اندر،
یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. حضور کا حکم کیا ہے؟ کفو ایدیکم، اپنے ہاتھ بندھے رکھو. نو ریٹیلیشن. فلسفہ میں بیان کر چکا ہوں، تم ابھی چند ہو، 40-50 ہو، 60 ہو، بس تمہیں کچل کر رکھ دیں گے ایک لہجے کے اندر. وی ہیو ٹو بائی ٹائم، ہمیں وقت چاہیے. اور نمبر دو، عوام کی ہمدردیاں تو ہمارے ساتھ ہوئی. یہ بلال کی گردن میں رسی ڈال کر جو اس کا آقا جو ہے چھوکروں کے ہاتھ میں دے دیا ہے کھینچ، جیسے ابھی آج ابو غریب جیل کے اندر دیکھتے ہیں کہ ایک کھڑا ہوا ہے لڑکا، کوئی امریکی یا برطانوی، اور اس نے ایک عراقی جو ہے پرزنر ننگا اس کی گردن کے اندر رسی باندھ کر گسی کرا لی. یہ کام ہوا حضرت اور کھلی گلی کے اندر ہوا، اور گلیا بھی کیسی تھی، تو ہم وار تو نہیں تھی، نکیلے پتھر مکے کی گلیاں جو دیکھی ہوں گی بہت سے لوگوں نے. سڑکوں پر تو بہت عمدہ سڑکیں ہیں، لیکن اندر گلیوں میں جائیے تو نکیلے پتھر نسیتا جا رہا، جیسے کہ جانور کی مردہ لاش. لوگ دیکھتے ہیں کیا ہوا، کیا بلال نے کوئی چوری کر لی تھی، کیا آقا کی بیٹی کی عزت پر ہاتھ ڈال دیا تھا، کیا کیا تھا؟ کچھ نہیں کیا بھائی، صرف یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول. ناؤ امیجن، ویژولائز، کیا نتیجہ اس کا ہوگا؟ انسانی فطرت ہے نا، ہمدردیاں ان کے ساتھ ہوں. اب یہ پروسیس لمبا ہے، بڑی تاریخ ہے. ایک بات نوٹ کر لیجئے، حضور پر کسی نے دست برازی نہیں کی چند دس تک. اس کی وجہ کیا ہے؟ حضور کو اپنے خاندان کی پشت پناہی حاصل تھی. بنو ہاشم سب ایمان نہیں لائے، بلکہ ان میں بدترین دشمن بھی تھے حضور کے، ابو لہب، لیکن بنو ہاشم کے سردار تھے ابو طالب، اور وہ حضور کو پروٹیکشن دے رہے تھے. قبائلی نظام میں یہ سردار نے جس کو پروٹیکشن دی ہوئی ہے، پورا قبیلہ اس کے پیچھے. لہذا 3 سال کی اگر نظر بندی ہوئی ہے شیب بنی ہاشم میں، تو پورا خاندان بنی ہاشم جو تھا وہ اس میں شریک تھا. سب صرف مسلمان نہیں تھے، سب کے سب، پورا قبیلہ. کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ ابو طالب تو ہٹ جاؤ، ہم نمٹ لیں گے محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے ہٹنے سے انکار کر دی. بہرحال البتہ 10 کو حضور نے قرار دیا عام الحزن، 10 نبوی، 10 ہجری نہیں، ہجرت تو ابھی ہوئی نہیں، ابھی 3 سال بعد ہوگی ہجرت. وہی کے آغاز سے گنیے، پہلا سال، دوسرا سال، تیسرا، چوتھا، پانچواں، یہ نبوی ہے. 10 نبوی میں حضرت خدیجہ کا انتقال ہو گیا. حضرت خدیجہ ایک گھر کے اندر دلجوئی کرنے والی خاتون، بیوی، وفادار، وفا شعار، محبت کرنے والی. تو کم سے کم باہر سے جب آتے تھے تھکے ہوئے، طبیعت میں انقباس بھی ہے، آج فلاں شخص نے پانی کہہ دیا، امی آج فلاں نے کہہ دیا، تو گھر میں ایک دلجوئی کرنے والی تو تھی نا، وہ بھی اللہ نے اٹھا لی. ابو طالب خاندانی طور پر ساتھ دے رہے تھے، انہیں بھی اٹھا لیا. اس کو کہا آپ نے عام الحزن، یہ ہمارے غم کا سال ہے. اسی اب جو فیصلہ ہو گیا، اس لیے کہ ابو طالب بڑھ گیا تو وہ تو ساری پروٹیکشن ختم.